पाक अफगान सरहद नोशकी गजनाली सेक्टर में अफगान फोर्सेस की जारियत नाकाम बना दी गई। अफगान फोर्सेस की जानिब से पाकिस्तान की पोस्टों पर फायरिंग, पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई, अफगान चौकियों को निशाना बनाया। वाक़या पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से बाढ़ की मरम्मत के दौरान पेश आया। पाकिस्तानी सरहदों की हिफाजत के लिए मौसर इक़दामात का सिलसिला जारी रहेगा। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान $2 अरब सरमायाकारी के मुआहदे मुतवक्के। सरमायाकारी मुआहदों के लिए फ्रेमवर्क तैयार। ज़राए वज़ारत तिजारत के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से 2027 तक $5 अरब से ज़ायद की मजमूई सरमायाकारी होगी। सऊदी अरब के साथ मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के लिए तकरीबन 30 मुआहदों पर दस्तखत किए जाएंगे। मजमूई तौर पर हुकूमती और निजी शोबे से तकरीबन 40 कंपनियों का वफ़द पाकिस्तान सरमायाकारी के लिए पहुँचेगा। कराची में दहशतगर्दी का शिकार चीनी इंजीनियर्स IPP इस मुज़ाकरात में शामिल नहीं थे। फाइनेंस डिवीज़न ने कराची में दहशतगर्दी का शिकार चीनी इंजीनियर्स के साथ टैरिफ में कमी पर मुज़ाकरात करने की खबरों को बेबुनियाद और गुमराहकुन करार दे दिया। बयान में कहा गया कि हुकूमत IPPs के साथ बातचीत कर रही है और मुज़ाकरात में वो पावर प्लांट्स भी शामिल हैं जिनके लिए हलाक होने वाले दोनों इंजीनियर्स काम करते थे। अमेरिका की कराची एयरपोर्ट के करीब दहशतगर्दी के हमले की मजम्मत, हलाक और जख्मी होने वालों के साथ दुख और हमदर्दी का इजहार किया। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि आज़ादी इज़हार राय के हवाले से आइन और कानून को यकीनी बनाने के लिए इंसानी हुकूक और बुनियादी आज़ादियों का एहतराम करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत के आबाई घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत, कहते हैं कि पाक फौज के शौदा कौम का फ़ख्र हैं। मुल्क की सलामती के लिए शौदा की कुर्बानियाँ कभी फरामोश नहीं जा सकती। पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के दौरान मनफी रुझान, 100 इंडेक्स 85,530 की सतह पर आ गया। इंडेक्स में 133 पॉइंट्स की कमी, 258 कंपनियों के हिस्से में इजाफा, 156 कंपनियों के हिस्से में कमी, 18 कंपनियों के हिस्से मुस्तहकम रहे। स्टेट बैंक ने तरसीलात ज़र के अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। स्टेट बैंक के मुताबिक सितंबर 2024 में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने $2 अरब 80 करोड़ की तरसीलात ज़र भेजी। सितंबर 23 के मुकाबले में सितंबर 24 में तरसीलात ज़र में 29% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रवा वाली साल पहली छमाही में तरसीलात ज़र $8 अरब 80 करोड़ मौसूल हुए। इस्लामाबाद में एहतजाज की आड़ में शर्फ पसंदी करने वाले मज़ीद अफगानियों के होशरुबा एतराफ़ी बयानात मंज़र-ए-आम पर आ गए। पुरअमन एहतजाज का लिबादा उड़े। शर्फ पसंद बलवाइयों ने रियासत के खिलाफ तमाम हदूद पार कर दी। इंतशार और फसाद फैलाने वाले मुतअद्दिद शर्फ पसंदों को गिरफ्तार कर लिया गया। शर्फ पसंद ने बताया कि मेरा नाम अब्दुल कादिर है, अफगानिस्तान से ताल्लुक़ है, पेशावर में मजदूरी करता हूँ। जावेद नामी शख्स ने 5,000 रुपये देकर एक दिन की मजदूरी करने को कहा। जावेद ने एक दिन के पैसे दिए, 2 दिन के नहीं दिए। हमें हिदायत दी कि PTI के जलसे में जाकर तोड़ फोड़ करो और गाड़ियों और घरों को आग लगा दो। दूसरे शरपसंद अमानत खान का ताल्लुक भी पेशावर से है। उसने बताया कि PTI से पैसे लेकर पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्वस होने से दूर रहें। ये शरपसंद अनासिर इमलाक को तोड़कर मुल्क और कौम का नुकसान करना चाहते हैं। गाड़ियाँ ना जलाएं और सड़कों को भी ख़राब ना करें। मई हमला केस में बानी PTI और दीगर पर फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर। रावलपिंडी की इंसदादी दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने रिमार्क्स दिए कि केस की आइंदा समाअत 19 अक्टूबर को डियाला जेल में होगी, जिसमें मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। कराची में मंगोपीर खैराबाद गुलशन तौहीद में मुबैना मुकाबले में 5 डाकू मारे गए। डाकुओं से असलहा, मोटरसाइकिल और दीगर सामान बरामद। हलाक डाकू मुतअद्दिद वारदातों में मतलूब थे। इलाके में कॉपिंग ऑपरेशन के दौरान डाकुओं ने पुलिस पर फायरिंग की। जवाबी फायरिंग के नतीजे में डाकू हलाक हो गए।
کراچی کے علاقے ایف بی ایریا بلاک 11 گلبرگ ٹاؤن کے قریب گلی سے 3 سالہ بچی کی پھندہ لگی لاش ملی ہے۔ شناخت آمنہ دختر عبدالباسط کے نام سے ہوئی۔ 3 سالہ آمنہ صبح اسکول جانے والے بہن بھائیوں کے پیچھے نکلی تھی۔ آمنہ کے گلے میں دوپٹہ لپٹا ہوا تھا۔ آمنہ 6 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی تھی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں مبینہ پولیس مقابلے، 4 ڈاکو گرفتار۔ نارتھ ناظم آباد کے قریب مبینہ پولیس مقابلے میں زخمی سمیت 2 ڈاکو پکڑے گئے۔ اسلحہ موٹر سائیکل برآمد۔ جمشید کوارٹر پولیس کا مارٹن روڈ کے قریب مبینہ مقابلہ، زخمی سمیت 2 ڈاکو گرفتار، اسلحہ برآمد۔ میرپور خاص کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ڈاکٹر شاہ نواز کو مبینہ پولیس مقابلے میں قتل کرنے کے مقدمے میں مقامی CI افسر سمیت 4 پولیس اہلکاروں کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ آئینی ترمیم کے لیے نمبرز پورے کرنا حکومت کے لیے درد سر بن گیا۔ تعداد پوری کرنے کے لیے حکومت نے بیرون ملک دوروں پر موجود اراکین پارلیمنٹ کو 15 اکتوبر تک ہر صورت واپس آنے کی ہدایت کر دی۔ ذرائع کے مطابق 10 سے 15 حکومتی ارکان قومی اسمبلی سینٹ ملک سے باہر ہیں۔ PTI کے MNA ریاض فتیانہ اور سینیٹر فیصل سلیم بھی ملک سے باہر ہیں۔ پیپلز پارٹی کے عبید اللہ گورگیج بلوچستان اسمبلی کے رکنیت سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے الیکشن ٹریبونل نے صوبائی اسمبلی حلقہ PP 44 کے 16 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ انتخابات کا حکم دے دیا۔ عبداللہ گورگیج کی کامیابی کو نیشنل پارٹی کے عطا محمد بنگلزئی نے چیلنج کیا تھا۔ امن کے بغیر ملک میں ترقی نہیں ہو سکتی۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب۔ کہتے ہیں کسی بھی ملک کی ترقی میں تعلیم کا شعبہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ امن و استحکام، پالیسیز کا تسلسل اور مسلسل اصلاحات سے ملک ترقی کرتا ہے۔ پاکستان میں بہت سے کام بغیر آئین اور قانون کے ہو جاتے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ڈیمز فنڈ کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ کہا جب سپریم کورٹ میں عجیب و غریب چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں اس وقت کوئی اعتراض نہیں کرتا۔ ہم ڈیمز بنانے سے متعلق سپریم کورٹ کے حکم نامے کی طرف نہیں جائیں گے۔ عدالت نے ڈیمز فنڈ پرائیویٹ بینکس میں مارک اپ کے لیے رکھنے سے متعلق وفاقی حکومت اور بابڈا سے معاونت طلب کر لی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ 2 کیس میں بشرا بی بی کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ FIA کو کل تک پروسیکیوٹر مقرر کرنے کی ہدایت، سماعت کل تک ملتوی۔ سابق رکن پنجاب اسمبلی احسن ریاض فتیانہ کے اغوا کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمہ لاہور کے تھانہ ڈیفنس C میں احسن فتیانہ کی ماں کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ FIR کے مطابق 25 افراد نے گھر میں گھس کر توڑ پھوڑ کی اور احسن ریاض کو اغوا کر کے لے گئے۔ کرپشن اسکینڈل میں نیب لاہور کی ریکوری کے طور پر ڈپٹی چیئرمین نیب نے 3 کروڑ 68 لاکھ روپے کا چیک پنجاب حکومت کے حوالے کر دیا۔ ترجمان نیب لاہور کے مطابق ریکوری سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی اور دیگر کے خلاف ٹھیکوں میں کک بیکس میں ہوئی۔ 1 کروڑ 72 لاکھ روپے سابق چیف فائنینشل آفیسر اکرم نوید سے پلی بارگن سے وصول کیے گئے۔ سندھ ہائی کورٹ نے عدالتی رپورٹنگ پر پیمرا کی پابندی کے خلاف درخواست پر فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سماعت کے دوران عدالت کے ریمارکس، اگر رپورٹ ہوتے ہیں تو کیا غلط ہے؟ دوران سماعت عدالت عالیہ کا پیمرا کے وکیل سے استفسار۔ عدالتی پیچیدگیاں عام آدمی کو سمجھ نہیں آتی۔ عدالتی ریمارکس اور قانونی اصلاحات صحافیوں کے لیے بھی سمجھنا ممکن نہیں۔ پیمرا کے وکیل کا جواب۔ سندھ ہائی کورٹ میں MD کیٹ کے نتائج میں مبینہ بے قاعدگیوں کے خلاف درخواستوں کی سماعت۔ عدالت کا پروسیس پر عمل نہیں ہو جاتا، MD کیٹ ایڈمیشن کے ریزلٹس کو ہولڈ کرنے کا حکم۔
عدالت نے ریمارکس دیے کہ چیف سیکرٹری سندھ نے تمام فریقین کو اس حوالے سے نوٹیفائی کر دیا ہے